प्रोग्राम सियासी अव्वल में से जुल्फकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, कल कौमी असम्बली ने वफाकी बजट पास कर दिया और साथ में काफ़ी अपोजिशन के इतराज़ात, बावजूद उनके इतराज़ात में बहुत सी अमेंडमेंट भी पेश की गई और इससे ज़ाहिर होता है कि गवर्नमेंट एक कंफर्टेबल पोजीशन में है कौमी असम्बली में। पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी ने और दूसरे तमाम जमातों ने साथ भी दिया। साथ में प्राइम मिनिस्टर ने 3-4 दिन पहले एक तकरीर भी की और फिर उससे अगले दिन जाकर अपोजिशन बेंचेस पे तमाम अपोजिशन के अरकान जो फ्रंट पे बैठे सबसे हाथ मिलाया और अपनी तकरीर में एक ऑफर की कि हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी की तरफ जाएं, रिकंसिलिएशन की तरफ जाएं। लेकिन अपोजिशन की एक ही जिद है कि प्री कंडीशन यह है कि हम आपसे उस वक्त तक बात नहीं करेंगे जब तक आप हमारे लोगों को रिहा नहीं करेंगे और हमारे पार्टी के सरबराह को रिहा नहीं करेंगे। अब यह एक ऐसा शर्त है कि कोई पॉलिटिकल केसेस नहीं है, क्रिमिनल केसेस हैं उनके खिलाफ। और प्राइम मिनिस्टर ने इसका भी जिक्र किया कि हम कभी इस तलखी का जिक्र नहीं करते हैं, कभी जिक्र नहीं करते हैं कि हमारे साथ क्या हुआ। मेरे बैकबोन में तकलीफ के बावजूद हमें उस गाड़ी में ले जाते थे जहां पर जानबूझ के हमें टॉर्चर किया जाता था, लेकिन हम उस तकलीफ की बात नहीं करते हैं। आए मिल बैठ के बात करें। मेरे ख्याल में अगर अपोजिशन बैठ के बात करे, उनके लोग रिहा होते हैं या नहीं होते हैं, केसेस हैं क्या नहीं है, लेकिन बैठना तो चाहिए। इसी पे आज हम गुफ्तगू करेंगे 2 टॉपिक पे। मैं अपने पैनलिस्ट का तारुफ कराते चलूं। मेरे पहले पैनलिस्ट हैं डॉक्टर फैज काकड़ साहब, वेल नोन और पिछले जो 2013 में गालिबन आप केयर टेकर कैबिनेट में शामिल थे एज ए हेल्थ मिनिस्टर और डेवलपमेंट सेक्टर में काफ़ी इनका काम है। मेरे दूसरे मेहमान हैं चौधरी नईम करीम साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग से नून से इनका ताल्लुक है और कौमी असम्बली के एज ए कैंडिडेट भी रहे हैं सूबाई। मेरे तीसरे मेहमान हैं मारूफ तजियाकार अब्दुल खालिक रिंद साहब, प्रेसिडेंट प्रेस क्लब भी हैं कोयटा के। आप सबको खुश आमदीद। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ होंगे डॉक्टर महमूद खालिद, वेल नोन आपके एक्सपर्ट, इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं। आप सबको खुश आमदीद। डॉक्टर साहब, आपसे स्टार्ट करता हूं। थोड़ा सा एक पॉलिटिकल शुरू में, फिर हम उसके बात करेंगे। बातचीत पार्लियामेंट में जब आ जाएं, आप बैठ जाएं, तो बातचीत के अलावा कोई रास्ता है जहां मसाइल का हल उसमें मुमकिन हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा ख्याल है सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमें मौका दिया इस फोरम पे कोई अपने ख्यालात का इजहार करने के लिए। आपने बहुत अच्छा सवाल किया कि जब हम बात डेमोक्रेसी की बात करते हैं तो एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे हम ये समझते हैं कि मुज़ाकरात ही वाहिद रास्ता है और ये मुज़ाकरात दुनिया में साबित हो चुका है कि डेमोक्रेसी के लिए जब भी कोई इशूज आए वो मुज़ाकरात के टेबल पे ही हल हुए। बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि दुनिया के जितने भी बड़े बड़े गुरेला वार्स हुए, बगावत हुए हैं, एजिटेशंस हुए, चीज़ें हुए, उनका रिजल्ट अल्टीमेटली जो है वो उस मुज़ाकरात के टेबल पे ही उनका हल निकले। तो मेरा ये ख्याल है कि ये एक बहुत अच्छी बात है कि हुकूमत के बेंचेस से टाइम एंड अगेन उनको ऑफर किया जाता है कि आप हमारे साथ मुज़ाकरात में बैठ, और ये इनकी ड्यूटी भी है। जब आप एक हुक्मरान तबके से आपका ताल्लुक हो, जब आप अरसर इक़्तिदार हो और आप हुकूमत कर रहे हो, तो आपको यही करना चाहिए कि कंटिन्यूसली ऑफर करे एक मुज़ाकरात के लिए। और जहाँ तक ये है कि अपोजिशन की तरफ से उनकी कुछ डिमांड्स है, चीज़ें हैं, तो ये डेफिनेटली जब भी मुज़ाकरात की इन्वायरमेंट बनता है तो उसमें पहले पार्टीज जो है वो बार्गेन की। काकड़ साहब, मेरा सवाल तो यही है ना, आप बैठ जाएं, फिर बाद में वॉकआउट कर लें। आप कहें कि आपने हमारी बात मान, लेकिन बैठे तो सही, जिससे एक मैसेज तो सोसाइटी में जाए कि पॉलिटिकल फोर्स हैं, बैठे तो हैं। मेरा ख्याल है जो अपोजिशन बेंचेस में भी अब एक चीज तो रियलाइज हो ही गया है, बल्कि इवन जो अपोजिशन की जो सबसे बड़ी पार्टी है वो पानी पीटीआई ने भी यही कहा कि भाई हम मुज़ाकरात करते हैं, बल्कि महमूद खान अचकज़ई को एक
टू सम एक्सटेंड एक मैंडेट मिला है कि आप मुज़ाकरात में जाए और उनसे जो है लेकिन उधर भी तो ये है ना, पहले उनको मैंडेट दिया, फिर कहा नहीं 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 ये अपनी तरफ से मुज़ाकरात करेंगे, पीटीआई की तरफ जो नहीं कुछ गया। आएगा तो मैं ये शुरुआत है, मेरा ख्याल है हमें ऑप्टिमिस्टिक रहना चाहिए। उम्मीद यही है कि वो अल्टीमेटली उन्होंने जो स्टेबल पे आना ही है। अभी उनकी जो लीडरशिप है, उन्होंने भी जो कौमी असेंबली में जो स्पीचेस दिए उसमें, या जो टॉक शोज वगैरह में आमिर खान वगैरह का जो जितने भी स्पीचेस या वहाँ पे तज्जिए वगैरह है, तो उन्हें गुड जेस्चर जो है वो शो की है। तो एक पॉलिटिकल वर्कर हम यही ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच अपना सकते हैं कि बहुत जल्द एक इन्वायरमेंट बनेगा मुज़ाकरात का, और इस मुज़ाकरात के जरिए ही हम किसी अच्छे नतीजे पे पहुंचेंगे। जैसे आपने कहा कि इस वक्त मुल्क की ज़रूरत है कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी जो है, और ये आज से नहीं, ये पिछले कोई, बल्कि मैं ये कहता हूं कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद इमीडिएटली ये एक नीड जो आइडेंटिफाई हुआ कि यानी दुनिया की कौमों ने तरक्की इसलिए की कि वो चार्टर ऑफ इकोनॉमी के तहत चलते हैं। और इसमें कोई शक नहीं है कि जब तक पॉलिटिकल सर्टेनिटी नहीं हो तो इकोनॉमिक इंप्रूवमेंट, इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं आती है। लेकिन ये लाजिम और मलजूम है। अगर आपकी पॉलिटिकल सर्टेनिटी हो भी, अनटिल एंड अनलेस कि आपकी इकोनॉमिक चार्टर नहीं हो, उसकी इकोनॉमिक ग्रोथ की आपकी पॉलिसी नहीं हो, तो दुनिया के कौमों ने तरक्की नहीं की। और आज हमारे सामने बेस्ट एग्जांपल बहुत से है, खासकर एशिया में, क्योंकि वी आर पार्ट ऑफ एशिया। तो हमारे सामने जो है वो चाइना है, मिडल ईस्ट है, हमारे इंडिया है, हमारे सिंगापुर है, दूसरे तीसरे जितने भी हैं, उन्होंने अपना किबला सही कर दिया कि अपने इकोनॉमिक ग्रोथ की पॉलिसी अपनाई है। और हमारे साथ भी और कोई ऑप्शन नहीं है। अल्टीमेटली हमने इसी तरफ ही जाना है, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की तरफ जाना है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी की तरफ जाना है। और अब आगे फिर इंशाल्लाह जब बजट पे बात होगी तो जरूर। चौधरी नईम करीम साहब, गवर्नमेंट पे आपकी पार्टी क्योंकि इस वक्त बरसर इक़्तिदार है और पीपल्स पार्टी कोलिशन पार्टनर है, हिस्सादार भी है, प्रेसिडेंट का ऑफिस उनके पास, चेयरमैन सेनेट का ऑफिस उनके पास, कौमी असेंबली के डिप्टी स्पीकर उनके पास, बड़ी रिस्पांसिबिलिटी उनके कंधों पे। और मेरे ख्याल में प्राइम मिनिस्टर ने बल्कि उसका निभा किया कि शायद उन्होंने कहा कोई छोटा बड़ा बंदा इससे नहीं होता, मैं लीडर ऑफ द हाउस में, वो जाकर सबसे हाथ भी मिलाया कि तलखियों को जरा कम किया जाए। हाथ मिलाने से, जबकि उन्होंने तकरीर भी की, उन्होंने कहा एक दूसरे से हाथ भी नहीं मिलाते हैं, एक दूसरे के साथ अलग सेलेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन वो गए, उन्होंने पहल किया। हुकूमत को भी एक्सपेक्ट, हुकूमत भी करती है पोजीशन के साथ भी की तरफ से भी कुछ ऐसा रवैया हो। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर बहुत शुक्रिया आपका बुलाने का। बिल्कुल सर, ये एक जैसे कागर साहब ने भी कहा कि पॉजिटिव जेस्चर है और इसके बगैर चल भी नहीं सकता, क्योंकि ये टीम लीडर हैं और जो टीम लीडर होता है उसका जेस्चर जो है ना वो ज़्यादा काउंट किया जाता है। तो प्राइम मिनिस्टर का उसके अंदर भी जाके हाथ मिलाना, मिलना, फिर उनको बार बार, इससे पहले भी आपको पता है जब बीइंग प्राइम मिनिस्टर जब आए थे, इलेक्ट हुए थे, सेम डे उन्होंने भी अपनी उसमें यही कहा था कि जी मैं मिल के चलना चाहता हूँ। जब केयर टेकर में आए थे उस टाइम उन्होंने कहा था कि हम मिल के चलना चाहते हैं। तो अब ये कि दूसरी तरफ से जो जेस्टर है ना वो भी कम से कम थोड़ा सा स्टार्ट होना चाहिए। जब मैं समझता हूँ कि आइस पिघल रही है, ऐसा नहीं है कि उनकी तरफ से नहीं है, टीम है उनकी भी, उनके कैप्टन साहब अंदर हैं, लेकिन ज़ाहिर उनके वाइस कैप्टन तो है, उनकी बाकी टीम तो मौजूद है ना, हाउस के अंदर भी मौजूद है और हाउस के बाहर भी मौजूद है। और उनके पास भी एक्सपर्ट भी हैं जो बात भी कर सकते हैं, जिनको इकॉनमी का भी पता है, जिनको इस माशरे के मसाइल का भी पता है, इस सारे केपी के छोड़ के पूरे पाकिस्तान को वो हुकूमत कर चुके हैं, तो उनको पता है यहाँ पे हमने किस जगह जाना है। तो अवाम के लिए पहले सोचना चाहिए, उनको भी ये सोचना चाहिए कि जो प्रायोरिटी हमारी है वो अवाम है। तो अवाम के लिए हम अपनी अगर थोड़ी सी अनापरस्ती को छोड़ दें कुछ अरसे के लिए, चले हम पहले हम एक उस पर आ जाएं, जैसे भी इकॉनमी की तरफ हम जाना शुरू हो रहे हैं, बेहतरी की तरफ जाना शुरू हुई, इकॉनमी को लेके जा रहे हैं, नई हुकूमत भी और पिछली केयर टेकर गवर्नमेंट भी। तो इस जेस्टर को उनको अपनाना चाहिए, मेरा अपना ये वो है। ये हाथ मिलाने वाली मिसाल आज मैंने कोई पढ़ रहा था मैं, पाकिस्तान क्रिकेट टीम की, उसमें 2 ग्रुप है, आज ही पता चली के बाद वो आपस में हाथ भी नहीं मिलाते, आपस में बात भी नहीं करते। तो पाकिस्तानी टीम, तो हालत यही होनी थी ना फिर कि हम फिर वो पहले राउंड से आउट हो गए। तो जब हम दोनों टीमें एक टीम है, तो सियासतदान वैसे ही बदनाम है सर। ये तो मैं खुद हैरान हूँ इस चीज के ऊपर कि एक अगर आजम की, उसकी बाबर आजम की है तो दूसरी आफरीदी की है, तो वो अल्टीमेटली क्या हुआ, नुकसान किसका हुआ, मुल्क को नुकसान हुआ। तो हाउस इज मतलब एक हाउस एक टीम है ना,
اس کے بعد پھر آپ اس کے اندر اپنا سیگریگیشن کر لیتے ہیں. تو آپ کو پہلے تو اپنے ملک کے لیے سوچنا چاہیے, عوام کے لیے سوچنا چاہیے, پھر آپ پی ٹی آئی کے لیے سوچیں, پھر کسی اور چیز کے لیے. تو پرائرٹائز کرنا چاہیے ہمیں کہ ہمارا پرائرٹی جو ہے وہ ملک ہے. اچھی آپ نے مثال دی خالق رند صاحب, انہوں نے بڑی اچھی مثال دی کہ قومی کرکٹ ٹیم کا اگر یہ حال ہے تو پھر پارلیمنٹ اور وہ. آپ سے سوال بنیادی یہ ہے کہ میں نے کہا ان سے تو میں نے سوال اپوزیشن کا کیا, ان کے پرائم منسٹر کا ان سے نہیں, آپ سے کہ ایک اچھا جیسچر ہے کہ آپ بار بار ان کو کہتے ہیں اور لوگ بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کیونکہ آپ حکومت میں, آپ پر ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے, تھوڑی سی ارسپانسبلٹی اگر اپوزیشن کی طرف سے آتی بھی ہے, لیکن پرائم منسٹر نے اس کا جواب بہت پازیٹو دیا تاکہ سب کو ساتھ لے کے چلیں, اور خاص کر دہشت گردی, ریسٹوریشن آف اکانومی, اس پر میرے خیال میں سب کو اکٹھا ہونا چاہیے. بہت شکریہ شاہد صاحب. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی ڈیموکریسی میں جتنی رسپانسبلٹی یا ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے اتنی ہی اپوزیشن کی بھی ہوتی ہے, کیونکہ وہ بھی عوام سے ہی اسمبلی میں پہنچتی ہے, اپوزیشن بھی ہے. اب جہاں تک بات یہ ہے کہ وزیر اعظم کی طرف سے بار بار پیشکش کی جا رہی ہے بات کی, جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ پہلے انہوں نے بات چیت کی حامی بھری, پھر انہوں نے کہا کہ یہ بات نہیں ہو سکتی. دیکھیں پارلیمنٹ سے باہر بات کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ پارلیمنٹ سے باہر آپ اس وقت بات کریں گے جب آپ کی پارلیمنٹ میں پریزنس نہ ہو. اب اس وقت اپوزیشن, حکومت, جتنی سیاسی جماعتیں ہیں وہ پارلیمنٹ میں موجود ہیں. پارلیمنٹ میں ڈائیلاگ کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ میں آپ قانون سازی کر سکتے ہیں, قانون آپ وہاں سے آگے بڑھ سکتے ہیں. ہماری سیاسی جماعتوں کو ایک گلہ یہاں پہ رہتا تھا کہ ہر 2-3 سال کے بعد پولیٹیکل گورنمنٹ حکومتیں توڑ دی جاتی ہیں اور پھر نئی حکومت آتی ہے یا پھر غیر جمہوری حکومتیں آتی ہیں. لیکن اب دیکھیں گزشتہ تقریباً 20 سال کا عرصہ بلکہ زیادہ ہو چکا ہے. 2002 سے 4 اسمبلیاں اپنا ٹینور پورا کر چکے, یہ 5ویں اسمبلی ہے. اب تو لوگ بھی آپ سے امید رکھتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں بیٹھے لوگ اتنے میچور ہوں کہ وہ ان کے ایشوز کو ڈسکس کر سکیں. ہم آج بیٹھ کر اس بات کو ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہمیں اپوزیشن کو حکومت سے بات کرنی چاہیے, اپوزیشن کو حکومت سے نہیں کرنی چاہیے. لیکن یہ بات میرے خیال میں اپوزیشن حکومت دونوں کی نالج میں بڑی اچھی طرح سے ہوگی کہ جو آج کی حکومت ہے اس کو اگر معیشت کے حوالے سے پریشانیوں کا سامنا ہے تو کل جو اپوزیشن حکومت میں تھی ان کا بھی یہی مسئلہ ہے. دیکھیں معیشت کو مستحکم کیے بغیر آپ آج کی دنیا میں آگے نہیں بڑھ سکتے. اس کی بہت سی مثالیں آج کی دنیا میں موجود ہیں. چائنا سب سے بڑی مثال ہے کہ وہ پاور تقریباً بن چکا ہے لیکن اس نے آج تک کوئی ایک گولی نہیں چلائی, لیکن وہ اکانومی پہ دنیا قبضہ کر چکا ہے چائنا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک میں جتنی ضرورت چارٹر آف اکانومی کی ہے وہ کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ اپنے ملک کو مضبوط کریں گے, لوگوں میں بے چینی ختم ہو جائے گی, لوگوں کو روزگار ملے گا, لوگوں کو کھانا ملے گا, تو دیکھیں بہت سی جرائم غربت سے جڑی ہوتی ہیں, بے روزگاری کے ساتھ بہت سی جرائم جڑی ہوتی ہیں. یہ چیز ریئلائز ہمیں کرنا ہوگا. اب ہمیں سیاسی جماعتیں چاہے وہ حکومت کی ہیں اپوزیشن, دونوں کی ذمہ داری بنتی ہے, کیونکہ سیاست سب یہیں پہ کر رہی ہیں, تمام جماعتیں, تمام پولیٹیکل لیڈرز یہیں پہ سیاست کر رہے ہیں. کل انہوں نے یہیں پہ رہنا ہے, انہوں نے لوگوں کو ڈیلیور کرنا ہے. اپوزیشن کا کام یہ ہوتا ہے کہ حکومت کی ڈائریکشن اگر غلط ہے تو اس کی ڈائریکشن کو ٹھیک کر دے, لیکن یہ کہیں نہیں ہوتا کہ اپوزیشن حکومت کے رستے میں روڑے اٹکائے. اب بڑی مشکل سے اس حکومت نے جا کر جو ہماری اکانومی ایک آئسولیشن میں تھی اس کو نکال کے ایک وارڈ میں لے کے آئی حکومت, لیکن ہم سمجھتے ہیں اب بھی بہت آگے جانے کی ضرورت ہے. ہم اب بھی اتنے سٹیبل نہیں ہوئے اکانومی کا معیشت کے حوالے سے, لیکن اگر ہم اسی چیزوں میں ہم الجھے رہیں گے تو ہم آگے کیسے جائیں گے؟ اب یہ ڈیمانڈ کرنا کہ پوری لیڈرشپ کو رعایت کیا جائے تو اس کے بعد مذاکرات کریں گے, دیکھیں میں سمجھتا ہوں اس پہ بات ہو سکتی ہے. اپوزیشن بیٹھے ایک چارٹر آف ڈیمانڈ بنا کے حکومت کو دے, حکومت سے بات کر کے کن نکات پہ بات ہو سکتی ہے, کس پہ نہیں ہو سکتی. پریس کانفرنسز کے ذریعے, جلسوں کے ذریعے ڈیمانڈ رکھنے کے بجائے بہتر ہے کہ اپوزیشن ایک آغاز تو لے, اسٹارٹ تو لے, حکومتی کمیٹی کے سامنے بیٹھ کے اپنی چارٹر آف ڈیمانڈ رکھے, جی ان نکات پہ ہم بات کر سکتے ہیں اور کریں گے. ایک ڈائلاگ ناکام ہو جائے, دوسرا فیز ناکام ہوگا, تیسرا, لیکن کہیں آپ کو وے آؤٹ تو ملے گا. لیکن جب اگر آپ اپنے دروازے بند کر کے رکھیں گے, میں آپ سے بات نہیں کروں گا, آپ مجھ سے بات نہیں کریں گے, تو ہم کہاں جائیں گے؟ اسی ملک میں ہم رہتے ہیں, ہم ساتھ رہتے ہیں, ہم نے ایک دوسرے کی بات سننی بھی ہوگی, ایک دوسرے کی بات سمجھنی بھی ہوگی اور ایک دوسرے کو کنونس بھی کرنا ہوگا. تو میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے کہ جتنی حکومت پہ ذمہ داری ہے اپوزیشن پہ اتنی ذمہ داری ہے, وہ بھی دل بڑا کریں, آگے آئیں, حکومت کے سامنے بیٹھیں,
देखिए इकानमी तो सबकी है, वो चाहे वो रियासत स्टेट की होती है, वो ना अपोजिशन की ना हुकूमत की। आज की हुकूमत कल की अपोजिशन होगी, कल की अपोजिशन आज की हुकूमत है, ये सब कुछ चलता रहता है, पूरी दुनिया में ये कुछ होता है, लेकिन इकानमी का रास्ता कोई नहीं रोकता। हम समझते हैं कि ये एक ऐसा मौका आ गया है कि हमने सियासत को एक तरफ रखना है, इकानमी को दूसरी तरफ रखें। हमारे मसल इसलिए भी है कि हमने अपनी तमाम चीजों को सियासत में इन्वॉल्व कर लिया है। अब इकोनॉमी में भी अगर हम सियासत करेंगे, फॉरेन अफेयर्स में भी अगर सियासत होगी, उसमें उलझते रह जाएंगे। खालिक साहब, एक इजलास में आप बैठते हैं, वहां आप अप्रूवल, चले मान लिया अप्रूवल नहीं दिया आपने, आप बैठे रहे, अगर आपको कोई इतराज था आप बाहर आके कह देते। आप जब जाते हैं अपने पार्टी के लीडर से बात करते हैं, तब जाके निकलते हैं, वो आपको कहते हैं ये क्या किया, फिर आप मुखालफत करना शुरू कर देते। मतलब ये एक अजीब रवैया है। डॉक्टर फैज, आपकी तरफ के एक, जिस तरह उन्होंने बात की, दोनों ने अच्छा, नुकसान किसका है अगर तमाम पॉलिटिकल पार्टी इकट्ठे नहीं होते हैं? मेरे ख्याल दोनों ने जो है अपने, इन दोनों में एक कंसेंसस है कि अगर इकोनॉमी पर सब पॉलिटिकल पार्टी खड़े हों, किसी के जात का फायदा तो नहीं है, किसी पॉलिटिकल पार्टी का फायदा तो नहीं है, इस मुल्क को फायदा है। दहशतगर्दी के खिलाफ अगर खड़े नहीं होंगे तो हमारे जो दोस्त ममालिक से जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि उनके फॉरेन नेशनल आएंगे या चाइनीज जो काम कर रहे हैं उनको प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी, उनको प्रोटेक्शन मिलेगी तो फायदा तो सबका है। मेरा ख्याल है ये बात तो हमारे खासकर पॉलिटिशियन को रियलाइज करना चाहिए कि जब हम मुज़ाकरात के दरवाजे बंद कर देते हैं या पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे जाते हैं या किसी टेबल पे बैठते नहीं हैं, तो खासकर बेहसियत कौम पाकिस्तानी, हमारे तो तजर्बा रहा है, हम 3 दफा इस जगह से जो है डसे गए, 3 दफा अमरीत ने हमारे ऊपर जो है वो हुक्मरानी की है। आप 78 की सिचुएशन आप देख रहे, सेम सिचुएशन थी जब पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो, तो मेरा ख्याल है हमारे तो तजर्बा है, तो नुकसान तो सबको होगा। लेकिन डॉक्टर साहब उस वक्त तो ना चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी थी, Exactly. ना उस तरफ आए, बल्कि मैं आपको उसी तरह याद दिलाऊं कि अगर 90s की असेंबली में देखें तो अपोजिशन कोई भी हो, वो कहते थे कि हमने गवर्नमेंट को चलना ही नहीं देना, पहले दिन से। Exactly. लेकिन बाद में आज कम से कम वो कहते हैं आपको मैंडेट मिला है, आप अपना काम करें, हम आपका साथ देंगे, मेच्योरिटी तो आई। मैं वही कह रहा हूं कि अभी हम ये अफोर्ड नहीं कर सकते इस तरह के क्राइसिस। उसकी 2-3 वजूहत है। एक वजह ये है कि हम इस वक्त जो है वो 21वीं सदी में रह रहे, और हम इस वक्त जो पीरियड ऑफ टेक्नोलॉजी और एरा ऑफ जो है वो इकोनॉमिक ग्रोथ में रह रहे, तो हम ये पॉलिटिकल क्राइसिस अफोर्ड नहीं कर सकते। और अगर हम ये रियलाइज नहीं करते तो नुकसान सबका। यही कमेंट मैं चाह रहा था कि आप इस तरफ आए, तो वो नुकसान होगा सबका। अब मैं ये कहना चाह रहा था कि मसलन सिचुएशन ये है कि अगर अपोजिशन हमारी थोड़ा बहुत रियलाइज करते हैं तो आस पास कौमी जिम्मेदारी का अगर एहसास करते, तो अभी इस वक्त सिचुएशन ये है कि दुनिया में जो आस पास के कौम है वो जो उभरे हैं, तो उन्होंने तो अब ये जो है दुनिया को साबित करके दिया कि दुनिया जो है अगर वो एजुकेशन लेता है तो उससे तरक्की नहीं आती कि अनटिल एंड अनलेस के वो इकोनॉमिक ग्रोथ ना करे। आपके एमडीजीज यूएन देते हैं तो उसका एक फेल्यूर केस है कि 15 साल के सबक के बाद वो एसडीजीज देते हैं। एसडीजीज और जीएम मिलेनियम डेवलपमेंट गोल में एक ही फर्क है कि वो सोशल सर्विसेज पे फोकस थे, ये इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस है। अब दुनिया की और जगह पे गई है। मुझे तो ये चीज रियलाइज हो रहा है कि अपोजिशन ने सबसे बड़ा हमारे साथ मसला ये किया कि इस वक्त बजट पे एक तनकीद आनी चाहिए थी कि आस पास के ममालिक ने जो तरक्की की तो चार्टर्ड सिटीज में एक बजट बना के देते कि भाई इसको आप अंदाजा करें कि इस वक्त दुनिया जो है वो चार्टर्ड सिटीज डिक्लेयर करने पे खड़े। हमारे इस बजट में हमने जो है 70 साल से जो स्टेरियोटाइपिंग हमारी हो रही है, हमने कोई ऐसा नया प्रोजेक्ट नहीं दिया जो आई ओपनिंग हो, जो लोगों को रीथिंकिंग का मौका दे कि ये एक नया चीज हमने। डॉक्टर साहब हालात जिस तरह से हैं, मतलब ये तो आप देखें, और ये क्रेडिट शायद आप इस हुकूमत को जरूर दें कि इस कोई तो टेक ओवर करने के लिए तैयार भी नहीं था। नहीं, मैं तो थोड़ा सा ये चीज देखता हूं, देखो अभी हमारे सिचुएशन इस तरह है, गिवन सर्कमस्टांसिस में हमने सर्वाइव करना है,
اور یہ جو گورنمنٹ کا خاص کر جو مسلم لیگ نون ہے اس سے تھوڑے سے ایکسپیکٹیشن اس لیے ہو رہی ہے. دیکھو اگر پیپلز پارٹی ہے وہ یہ کلیم کرتی ہے کہ ہمارے یہ اسپیشلائزیشن ہے کہ ہم پولیٹیکل ہارمونی کے طور پہ کام کرتے، کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لاتے، چیزیں لاتے. مسلم لیگ نون کی ایک اسپیشلٹی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم اکنامک گروتھ لے کر آتے ہیں، اکنامی کو صحیح کرتے. تو اس جگہ پہ پھر لوگوں کی ایکسپیکٹیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ کے بجٹ میں بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ کوئی ایسا میگا پروجیکٹ انکلوڈ نہیں ہے. آس پاس کے ممالک میں آپ دیکھ لیں. بریک کا وقت ہوا، ذرا بریک کی طرف چلتے ہیں. ناظرین بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے آنے کے بعد واپس آنے کے بعد کنٹینیو کرتے ہیں اس سبجیکٹ. تم جانتے ہو وہ کون سی چیز ہے جو ہمیں سب سے مختلف بناتی ہے؟ کیوں ہم کبھی ہار نہیں مانتے، کبھی رکتے نہیں، تھکتے نہیں، ڈرتے نہیں؟ کیونکہ ہم ایک زندہ دل قوم ہے جس کی پہچان ہے ہمارا جذبہ اور نہ ٹوٹنے والا ارادہ. مشکلات تو جانے کے لیے آتی ہیں، مگر ان سے لڑنے کے لیے ضروری ہے ایک رشتہ، ایک مضبوط تعلق عوام کا ایک ایسے لیڈر سے جو بولے مگر اپنے کام سے، جس کے دل میں وہی جنون ہو جو ہمیں ایک دوسرے سے جوڑ دے، جس کی زندگی کا ایک مقصد ہو، اس ملک کی ترقی اور ان لوگوں کا سکون. کامیابی کا راستہ اب مشکل نہیں ہے کیونکہ ہم نے آگے بڑھنا سیکھ لیا ہے، ہر طوفان سے لڑنا سیکھ لیا ہے، اور اب ہر بڑے میدان کو فتح کرنا ہے. اپنی تقدیر اب ہم خود لکھیں گے. یہ 100 دن اس نئی سحر کے ہیں، یہ 100 دن ایک نئے سفر کے آغاز کے ہیں. یہ 100 دن ہم سب کے خواب، ہم سب کی محنت، ہم سب کی کامیابی کے ہیں. یہ 100 دن پاکستان کے ہیں. ہم کل کو بدلتے دیکھ رہے ہیں. لیا کا نذیر جو آئی ٹی ایجوکیشن افورڈ نہیں کر سکتا اب فری آئی ٹی سرٹیفیکیشن کرے گا اور پھر باہر جا کر اچھی نوکری کر سکے گا. شبانہ جس کو کالج جانے کے لیے روزانہ بہت دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے اب ای بائک پر کالج جایا کرے گی. دور قصبوں سے مریضوں کو ہسپتال لے جانے کے لیے ایئر ایمبولینس سروس دستیاب ہوگی. نیلوفر آنٹی کو اب سرکاری کاموں کے لیے لائنوں میں لگنا نہیں پڑے گا، انہیں گھر بیٹھے یہ ساری سہولتیں دستیاب ہوں گی. فضل جو ابھی کرائے کے گھر میں رہتا ہے اپنی چھت پروگرام کے تحت اپنے گھر کا مالک بن سکے گا. رحمت علی جس کے پاس زمین تو ہے مگر فصل کاشت کرنے کے وسائل نہیں، اب کسان کارڈ کی بدولت نہ صرف اپنی فصل کاشت کرے گا بلکہ جدید مشینری بھی خرید سکے گا. فریدہ جو اپنے بچے کی دیکھ بھال کی وجہ سے کام نہیں کر سکتی اب بچے کو ہمارے ڈے کیئر سینٹر کے تجربہ کار سٹاف کے پاس چھوڑ کر نوکری کر سکے گی. یہ تو ابھی شروعات ہے، امید نہ چھوڑیں، ہم کوشش نہیں چھوڑیں گے اور بدلیں گے اپنا کل مل کر. ویلکم بیک ناظرین. آپ کی طرف میں آتا ہوں نعیم کریم صاحب. ایک ابھی تھوڑا سا موضوع کو اس طرف لے جاتے ہیں. جب بجٹ منظور ہو گیا ایسا ایک میسج گیا ہے کہ گورنمنٹ پر کمفرٹیبل پوزیشن میں بجٹ منظور ہو گیا اور ڈاکٹر اورنگزیب کی جو تقریر تھی اور اس میں بھی انہوں نے بتایا کہ یہ بڑا خوش آئند بھی ہے
ایک میسج بھی IMF کو گیا جو نئے ہم پروگرام کے لیے جا رہے ہیں، اور انشاءاللہ یہ پروگرام جو ہے ہمارا آخری ہوگا، ہم نے تہیہ کیا ہے. یہی وجہ ہے کچھ ٹیکسز میں ہم نے رد و بدل کیا، FBR کے ڈیجیٹائزیشن پہ ہم نے زیادہ توجہ دی ہے. نیا ٹیکس کی بجائے ہم نے اس کا بیس بڑھایا، ریونیو اس ٹارگٹ چیلنجنگ ضرور ہے، پرائم منسٹر نے کہا ہم اس کو حاصل کریں گے، لیکن IMF اب وہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن کم از کم ایک خواب تو بہت اچھا ہے کہ ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں. جی دیکھیں چیلنج انہوں نے لیا ہے، یہ کوئی چھوٹا چیلنج نہیں ہے. اگر آپ 18,900 بجٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کو کرنے کے لیے آپ کے پاس جو 60%، 70% ایون جو آپ کا ریونیو ہے ٹیکس بیس، جو ٹیکس سے آنا ہے، تقریباً 13,000 کے قریب جو آپ کا ہے بلین ہے، وہ آپ کے ٹیکس سے کلیکشن ہے. اور ٹیکس کی جو انہوں نے ابھی جو ٹھیک لوگوں کو لگ بہت مشکل رہی، اور اسپیشلی جو بزنس کمیونٹی، کیونکہ میں چیمبر کے بھی کچھ میٹنگز میں نے اٹینڈ کی، پوسٹ بجٹ جو میٹنگز ان پہ بھی میں گیا، تو ان کے اندر بھی ایکسپورٹرز کو بہت زیادہ کنسرن تھا اس کے اندر، کیونکہ ایکسپورٹر اس سے پہلے جو ہے وہ بہت لبرٹی لے رہے تھے، اور پروفٹ کے اندر ظاہر ان کو پروفٹ تھا، جو بھی آتا تھا وہ نیٹ پروفٹ ہوتا تو 1% از نتھنگ، کیونکہ 1% آپ اپنے اس کا دے رہے ہیں تو کچھ بھی نہیں، تو انہوں نے اس کو بڑھا کے 2% اب بھی کیا. تو بینگ اے نیشن ہم سب کو اس کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، ہمیں اڈاپٹ کرنا پڑے گا، ہمیں اس کو اپلائی کرنا پڑے گا. پچھلے کچھ پروگراموں میں آپ کو یاد ہوگا میں نے یہ بات کی تھی ٹیکس کے اوپر، شاید وہ اورنگزیب صاحب نے سنی یا کسی تک پہنچی، کہ جو یہاں بزنس کر رہا ہے، جو پروفٹ لے رہا ہے، جو کام کر رہا ہے، اس کے اوپر ٹیکس بنتا ہے. یہ اس کا قومی فرض ہے کہ وہ اس کے اوپر ٹیکس دے. لیکن ہمارے یہاں ہم 7-8% لوگ ٹیکس دیتے ہیں اور باقی 92% جو ہے وہ اس کا ایڈوانٹیج لیتے ہیں، اور اس کے اوپر پھر وہ یہ بات یہ کرتے ہیں کہ جی ہمیں مل کیا رہا ہے. 34-35 لاکھ میں سے سیلریڈ کلاس ہی ہے، 18 لاکھ 17 لاکھ، زیادہ ٹیکس نہیں تو ہے. کچھ اور جو ہے اس کے علاوہ تو پھر آپ کے جو مینلی ٹیکس کلیکشن سے پہلے امپورٹ پہ تھی، آپ کا سیل ٹیکس آ رہا تھا، یا آپ کا سینٹرل ایکسائز ڈیوٹی ہے وہ آپ کے پاس FAD آ رہی ہے. یہ تھا. اب یہ ہے کہ ہر بزنس کے اوپر اگر اب دیکھیں ہم نے پچھلے بات کی تھی اس کے اوپر کہ یہ تاجر دوست 1000 ایڈوانس ٹیکس ہے، 1,000 روپیہ سال کا، مہینے کا نہیں، ایک سال کا. تو اب 40,000 اس میں رجسٹرڈ لوگ ابھی تک ہو گئے ہیں، والنٹیئرز جنہوں نے اپنے آپ کو رجسٹرڈ کیا. تو ٹارگیٹ ان کا تقریباً اس کو لے کے جانے کا تو 5 لاکھ پہ لے کے جانے کا، کہ 5 لاکھ اس کے اندر آ جاتے ہیں تو اس سے ایک ریونیو تو ایک جنریٹ ہوگا، لیکن ٹیکس سرکل میں تو لوگ آ جائیں گے نا. آج تو 1000 دے رہے ہیں لیکن ظاہر اس کے اوپر 10,000 ٹیکس بن رہا ہوگا تو 10,000 بھی وہ ٹیکس دے گا وہ جب سرکل میں آ جائیں گے. ہم سرکل میں نہیں ہیں. یہ بجٹ بالکل 100% ٹیکس بیسڈ ہے، اس کو ہم وہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارا جو اس کے علاوہ کہ ہم دیکھ رہے ہو نا کہ ہماری ٹھیک ایک سونے کی کانیں تو ہماری نکل آئی ہیں، ٹھیک ہے ہم ریکارڈ کو بھی دیکھ رہے ہیں سارا کچھ ہے، لیکن اصل بیس ہم کر رہے ہیں اپنے ٹیکس اور ریونیو کے اوپر جو ہمارا آنا ٹیکس کی بیس. ڈاکٹر محمود خالد صاحب ہیں، ضرور ان کو بلائیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام سر، بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ کہ ہم آپ کو تکلیف دیتے رہتے ہیں اور آپ جو ہے ولنگلی ہمیں جوائن کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ نے دیکھا بجٹ پاس ہو گیا، ڈاکٹر اورنگزیب صاحب جو ہیں قومی اسمبلی میں انہوں نے اپنی تقریر میں کہا، اور پرائم منسٹر بھی بار بار کہتے آئے ہیں کہ ان کا ایک عزم ہے، اس عزم کو کافی اپریشیٹ بھی لوگ کرتے ہیں کہ ہم نے IMF سے جان چھڑانا ہے، اور یہ آخری ہماری پوری کوشش ہوگی کہ IMF کا جو یہ ابھی جس پروگرام میں ہم جا رہے ہیں وہ آخری ثابت ہو. تو اور ٹیکس جو ریونیو اور کلیکشن بڑا ایک ایسے ٹارگٹ رکھیں، وہ خود کہتے ہیں چیلنجنگ بھی ہے، تو کیسے اس کو دیکھتے ہیں آپ؟ سر دیکھیں ایز اے ویژن تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ ہم IMF سے نیکسٹ ٹائم کسی بھی قسم کی لون کے حوالے سے کمٹمنٹس نہ رکھیں. اس چیز سے نکلنے کے لیے یہ صرف ایک گورنمنٹ کا یا ایک پرائم منسٹر کا ویژن نہیں ہو سکتا. ایز اے نیشن جب تک ہم اس چیز کے اوپر کام نہیں کریں گے تو ہم اس چیز سے باہر نہیں نکل سکیں گے. میں اس کی مثال آپ کو اس طرح دیتا ہوں کہ ہمارا جو ایکچوئل پرابلم ہے جس کی وجہ سے ہمیں IMF کے پاس بار بار جانا پڑتا ہے، وہ ہمارا بیلنس آف پیمنٹ کا ڈیفیسٹ ہے، جس کے اندر ہمیں بیسکلی اپنی ایکسپورٹس کو امپروو کرنا ہے اور اپنی امپورٹس کو کم کرنا ہے. اب وہ کیسے پاسبل ہے کہ ہمیں پروڈکٹیوٹی امپروو کرنی ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے ویسٹفل ایکسپینڈیچرز ہیں ایز اے نیشن ہم تقریباً اپنی آمدنی کا 95% کنزیوم کرتے ہیں، یعنی کہ ہماری جو سیونگز ہیں یا ہماری جو انویسٹمنٹ ریٹس ہیں بہت کم ہیں. تو ڈیفینیٹلی اس ویژن کو اچیو کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کو ہم ایک گورنمنٹ تک محدود نہیں رکھ سکتے. اس کو تمام پروونسز کو مل کے پوری نیشن کو اس کے حوالے سے کام کرنا پڑے گا، جس میں اکنامک گروتھ تبھی ہو سکتی ہے کہ جب ہم پروڈکٹیوٹی
और वेस्टफुल जो हमारे एक्सपेंडिचर्स हैं उनको हम कट बैक कर सकें। डॉक्टर साहब, ये अभी हमारे पैनलिस्ट भी बात कर रहे थे, हम भी इस बात पर ये भी मुत्तफिक हैं कि पूरी कौम एज अ कौम जो है रिस्पांसिबिलिटी हम पर है कि जैसे दहशतगर्दी है उसके खिलाफ सब पूरी कौम इकट्ठे होकर लड़े ताकि हमारी इकोनॉमिक जो ग्रोथ है वो वापस अपने ट्रैक पे आए और दोस्त ममालिक कल फॉरेनर आते हैं उनकी प्रोटेक्शन हो और उनको एक ऐसा माहौल मिले ताकि बाहर से सरमाया आए। जी जी बिल्कुल, देखें जो एक स्टेबल एनवायरनमेंट है पॉलिसी के हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज के हवाले से, वो ना सिर्फ इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए अट्रैक्ट करने का बहुत मुनासिब तरीका होता है, बल्कि हमारे जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए भी ये बहुत फ्रूटफुल है। देखिए जो बाहर का इन्वेस्टर है वो कभी भी आपके मुल्क में नहीं आएगा अगर यहाँ के अंदर जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं वो ही इस चीज को ओन नहीं करेंगे। तो मेरे ख्याल में इट्स दी स्टेप इन द राइट डायरेक्शन कि जिस तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने अपना एक कुछ दिन पहले विजन भी दिया था कि जिसमें वो समझते हैं कि हमें लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन इंप्रूव करने के लिए कुछ इकदाम लेने की जरूरत है, और साथ ही साथ उन्होंने जो बिजनेस का कॉन्फिडेंस है उसको डेवलप करने के लिए बजट बहुत सारी जो तजावीज हैं प्रोडक्टिव उनको भी पेश किए हैं। लेकिन हम अभी भी समझते हैं कि बहुत काम होना बाकी है, और जो सबसे आसान काम है इसमें वो है गवर्नमेंट की तरफ से जो मुख्तलिफ पॉलिसीज बनाई जाती हैं, जो मुख्तलिफ गवर्नमेंट के इदारे हैं उनके अंदर आसानियां पैदा करना और एक ट्रस्ट डेवलप करना लोगों के ऊपर। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम कोई भी चीज इंपोर्ट करते हैं तो हमें ये प्रॉब्लम ना हो कि हमें वहां पे किसी किस्म की कोई टाइम के हवाले से प्रॉब्लम होगा, क्लियरेंस के हवाले से, या हमें कुछ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा आउट ऑफ द वे। तो अगर हमारा सिस्टम बहुत ज्यादा ऑटोमेटेड होगा जिसमें ह्यूमन इंटरफेरेंस कम होगा तो ट्रस्ट डेवलप होगा। इसी तरीके से अगर कोई बिजनेस ने ओपन होना है, उसने कोई चीज कहीं पे स्टैब्लिश करनी है तो उसका प्रोसेस थ्रू सिंगल विंडो हो और उसके अंदर उसको लेसर जो प्रॉब्लम्स हैं डॉक्यूमेंटेशन के हवाले से वो कम होनी चाहिए। बल्कि हम तो ये प्रपोज करते हैं कि एक बार इकोनॉमी को ग्रो करने दें। जिस तरह ये फाइलर नॉन फाइलर की बहुत ज्यादा डिस्टिंक्शन के बारे में बात की जाती है, इनडायरेक्टली इसका नुकसान भी है, क्योंकि जब हम बहुत ज्यादा इस चीज को परसू करते हैं तो जो बिजनेसेस हैं वो श्रिंक होने जाते हैं, उनके पास जो कैपेसिटी है जिसके अंदर वो काम कर सकते हैं वो ग्रो होना कम हो जाती है। तो हमें ट्रस्ट डेवलप करना है। मैं आपको फिर दोबारा एक मिसाल समझाता हूं। अभी एफबीआर ने अपना जो मैनुअल इनकम टैक्स रिटर्न है उसको फ्लोट किया है। 33 पेजेस हैं और हर पेज के अंदर तकरीबन कोई 100 के करीब बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स किस्म की जो सी है वो रिक्वायरमेंट्स हैं। तो ये नहीं चल सकता, हमें थोड़ा सा उसको आसान बनाना है। कम से कम जो हमारी टैक्स की फर्स्ट 3 स्लैब्स हैं कि जिनके अंदर लोग वो मौजूद हैं कि जो ज्यादा पढ़े लिखे भी नहीं है और उनकी जो डॉक्यूमेंटेशन है उसकी रिक्वायरमेंट भी इतनी नहीं है। जो उससे ऊपर वाले जो हमारे बिजनेसमैन हैं या जो अफोर्ड कर सकते हैं किसी लॉयर की फैसिलिटी, उनके लिए कॉम्प्लेक्स फॉर्म्स बनाए जा सकते हैं। इस तरह की छोटी छोटी बहुत सारी चीजें करने की जरूरत है जिससे हमारा जो बिजनेस का ट्रस्ट है और प्लस जो हमारी इकोनॉमी के अंदर एक कॉन्फिडेंस है वो डेवलप हो सके। लेकिन डॉक्टर साहब देखिए ये चीजें उन्होंने अपलोड कर दिया, जाहिर है आपकी बात सुनेंगे, चीजें तो बेहतरी की तरफ तो जाएंगे। वो ये तो नहीं है कि बिल्कुल एक चीज ले आए उसमें फिर कोई अमेंडमेंट नहीं हो सकती, उसमें इंप्रूवमेंट नहीं लाई जा सकती। नहीं बिल्कुल, देखें हम तो इसमें हमारा जो कहने का मकसद सिर्फ ये है, हर जो आपका एक्शन है उसका एक पहले इकोनॉमिक एनालिसिस किया जाए। जैसे मिसाल के तौर पर अगर हम इस बजट के हवाले से देखा हमने कि हमारी जो सैलरीड क्लास और नॉन सैलरीड क्लास की जो हमारी स्लैब्स हैं उसके अंदर चेंज आई, जो रेट्स के अंदर चेंज आई। अब हम उम्मीद ये करते हैं कि जब उन्होंने इन चीजों को सोचा होगा तो उन्होंने कोई कैलकुलेशन की होगी कि हमारे पास इसकी वजह से नेट रेवेन्यू कितना आएगा। हम अब इस चीज को एवेल्युएट कर रहे हैं कि क्या इसकी वजह से इकोनॉमी के अंदर कोई डिस्टॉर्शन तो नहीं आएगी। ऐसा तो नहीं है कि लोग, क्योंकि देखें अगर आप अभी अपना जो इनकम टैक्स का इंसिडेंस कैलकुलेट करें तो तकरीबन कोई ऑन एवरेज 30% के करीब लोग इनकम टैक्स दे रहे हैं। 18% हमारा जीएसटी है, तकरीबन कोई 13% के करीब हमारी कस्टम्स ड्यूटी है। तो आप खुद सोचें कि अगर एक मुआशरे में लोग अपनी 100 रुपए की आमदनी का मेजॉरिटी जो पोर्शन है 40 से 50 रुपए वो गवर्नमेंट को एज ए टैक्स देंगे, तो वो उनसे मांगेंगे भी कि आप हमें वो सर्विसेज दें कि जिसके लिए हम आपको ये पे कर रहे हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी। खालिद साहब
उन्होंने भी बहरहाल अपनी तजावीज़ दी, लेकिन गवर्नमेंट का इस वक्त ये है कि ये मुश्किल बजट ज़रूर है, एज अ कौम सब ने कंट्रीब्यूट करना है। ज़रूरी नहीं है कि आज सैलरीड क्लास पे जितना हुआ है अगले साल फिर यही चीज़ रहे या बढ़ जाए। वो देखेंगे कुछ चीज़ें थोड़ी सी हम उसको रेवेन्यू को टारगेट को अचीव कर सकते हैं तो उसमें फिर और आसानियां पैदा हो सकती हैं। जी बिल्कुल, देखें इस वक्त जो हुकूमत आई है, एक तो हम देखें उसके पास बड़ा कम वक्त था ये बजट बनाने के लिए, फिर IMF के पास जाना, एक नया लोन लेना, फिर IMF की तरफ से प्रेशर, बाकी तमाम सूरत हाल हमारे सामने। ऐसे में हुकूमत की तरफ से जो एक बजट बनाया गया है, यकीनी तौर पर जैसे पहले यहाँ बात हुई कि ये टैक्सेस का बजट है, टैक्सेस बहुत ज्यादा हैं, लेकिन देखिए उसके अलावा हुकूमत के पास इस वक्त नजर नहीं आ रहा कि उसके पास कोई दूसरा रास्ता भी हो। बड़ा आसान है कि हम अपनी इंपोर्ट कम कर दें, एक्सपोर्ट बढ़ा दें। एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए देखिए आपके पास आपके लिए रिसोर्सेज होने चाहिए। सबसे बड़ी बात है आपके पास एनर्जी हो तो आपकी फैक्ट्रियां चलें। इस वक्त बिजली की जो सूरत हाल है उसको ठीक करने की जरूरत है। इस वक्त हमारे बड़े शहरों में 12 घंटे की बिजली की लोड शेडिंग हो रही। देखिए ये चीजें उस वक्त ठीक होंगी, बिजली, एनर्जी की तमाम चीजें, जब आपकी इकानमी चल पड़े, कुछ आपके पास पैसा हो। लेकिन ये बात भी जरूर देखनी चाहिए कि एक ही क्लास पे अगर आप टैक्स का बोझ मजीद बढ़ाते हुए जाएंगे तो वो क्लास कब तक उसे अफोर्ड करेगी। एक दूसरी ये कि अगर एक क्लास टैक्स दे रही है तो पता चलना चाहिए कि उसके लिए प्रिविलेजेस क्या हैं। अब इस वक्त टैक्स पेयर और नॉन टैक्स पेयर दोनों एक जैसे एंजॉय कर रहे हैं, बल्कि मैं समझता हूं नॉन टैक्स पेयर ज्यादा एंजॉय कर रहे हैं। आप टैक्स पेयर को ज्यादा से ज्यादा टैक्स नेट में लाना हमें होगा। अब ये बड़ी अजीब बात है कि अगर आपके मुल्क का एक 2%, 3%, 5% लोग अगर बजट मिलके दें, ये तो ऐसी ही बात है कि 100 लोगों का घर हो और उसमें 2 लोग मिलके कमाएं और बाकी 100 लोग खाएं, तो पॉसिबल नहीं है। देखिए इसको भी देखना होगा। बात यह है कि हमारी जो पॉलिसीज हैं उनमें एक तसलसल होना चाहिए, जरूरी है। अब ये कि अगर ये हुकूमत आती है 5 साल में कोई एक पॉलिसियां बनाती है तो क्या गारंटी है नेक्स्ट गवर्नमेंट आकर उनको आगे ले जाएगी। अगर वो हुकूमत आके उन पॉलिसियों को छोड़ के कोई नई पॉलिसी बनाती है, देखिए हम पीछे क्यों रह गए हैं। 60s 70s की अगर आप पढ़ें तो उसमें पता चलता है कि इस पूरे रीजन में हम ही एक टाइगर थे, इकोनॉमिकल टाइगर हम थे और जो कोई भी नहीं था हमारे अलावा। हमने PIA के साथ बहुत सी एयरलाइंस कंपनियां खड़ी करके दी दुनिया को, हमने लोगों को रेलवेज बना के दी, हमने टेलीकॉम के सिस्टम लोगों को बना के दिए। का जो प्रोग्राम लोगों ने तरक्की कर ली और नॉन स्टॉप 10 घंटे की फ्लाइट आप पाकिस्तान के अलावा कुछ सोच नहीं सकता था 70s में। देखिए हमें थोड़ा सा उन चीजों को भी सोचना होगा। पॉलिसियों को अब पॉलिटिकल पॉलिसियां तब्दील हो सकती हैं वक्त के साथ, लेकिन इकोनॉमिकल पॉलिसियां अगर आप तब्दील करते रहेंगे, अब ये इस 21st सेंचुरी में आप एक्सपेरिमेंट करने के अब हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते हैं। जो भी पॉलिसियां हों उन पे हम आगे चलें और हर साल कोशिश ये होनी चाहिए कि कुछ नए लोग, कुछ नए सेक्टर भी इस टैक्स के नेट में आए। अब तो लोग कहते हैं कि जी अगर एक इंडस्ट्री है वो तो टैक्स नेट में है। एक सवाल आता है कि जी एग्रीकल्चर जो 70% है इस मुल्क में, वहां से कितना टैक्स आ रहा है, वहां से भी टैक्स आना चाहिए। फिर ये सवाल भी उठते हैं जी चूंकि हमारी मेजॉरिटी हमारे पॉलिटिशियंस का ताल्लुक चूंकि एग्रीकल्चर साइड से, लिहाजा वहां पर टैक्स इंपोज नहीं दिया जाता। आपने ये अब ये गवर्नमेंट है या कोई भी गवर्नमेंट को इस तासर को यकीनी तौर यकसर तौर पर खत्म करना होगा कि यहां पर कोई टैक्स एग्जम्प्ट नहीं है। जो भी इस मुल्क में है, जो यहां कमा रहा है, उस टैक्स पे करना है और जो टैक्स पेयर्स हैं उनको आपने कुछ फैसिलिटीज भी देनी है ताकि दूसरों के लिए फैज काकर साहब, इस आज के इस बजट जो मुश्किल एक बजट जिसमें मुश्किल हालात में जो बजट बना है, तब भी गवर्नमेंट ने ख्याल रखा जैसे एक्स पाटा उनको एग्जेम्पशन और जो बेनिफिट्स उनको जो टैक्स के सेल्स टैक्स की जो उनको बेनिफिट्स हैं वो सर्जिकल जो आलात हैं खासकर स्टेंट्स जो हैं उन पे और स्टेशनरी के चीजों पे कि जिस पे जो है कोई वो ना हो। तो मेरे ख्याल में एक हालांकि IMF की तरफ से था कि सारी सब्सिडीज एग्जेम्पशन ये वो, इस मुश्किल हालात में उन्होंने फिर भी ख्याल रखा है उसका। मेरे ख्याल इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता है, लेकिन बात यह कि हम सिर्फ इस जगह पे हमें तकिया नहीं करना पड़ेगा, हमें आगे जाना होगा। मकसद जैसे मैं रेन साहब के बात को आगे बढ़ाऊंगा, इशू ये है कि आपके बलूचिस्तान में या पाकिस्तान में जो नॉन टैक्स पेई है उसके लिए कोई अजाब नहीं है।
اگر آپ کسی ملک میں جو ہے وہ نان ٹیکس پیئی لوگ ہیں ان کے لیے ایک عذاب ہوتی ہے، جدھر بھی یہ جاتے ہیں ان کو ایک مشکل ہوتے ہیں. ہمارے پاکستان میں لوگ ریلیف لیتے ہیں اس کا کہ میرے ساتھ اسمگلنگ کے پیسے ہیں، بلیک منی ہے، یا جو نان ٹیکس پیڈ منی ہے، ان سب کو جو ہے میں کور دیتا ہوں جو ہے وہ نان فائلر کے طور پہ. ہم صرف یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ تمام چیزیں ہونے کے باوجود ہمارے ساتھ ایکسپیرینس ہے. میں پچھلے دنوں جو ہے ایران گیا تھا، وہ کسی نے جو ہے مذاقاً یہ کہا، لیکن وہ کسی حد تک جو ہے صحیح ہے. جو بیگرز ہے اس کے ساتھ بھی جو ہے ایک مشین ہوتی ہے جو وہ کیش ہو نہیں دیتے، اس کو جو ہے وہ کارڈ کے ذریعے پیسے دیتے بیگرز. ورنہ یہ ریڈی وغیرہ والے تو ادھر آپ کے لیے سب سے بڑا عذاب یہ ہے، آپ ایران جاتے کہ اگر آپ کے ساتھ کیش ہو، آپ کے ساتھ کارڈ ہو، تو آپ کی زندگی عذاب بن جاتی ہے ایران جیسے ملک میں. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری اکانومی جو ہے ڈاکومنٹڈ ہو، ڈیجیٹلائز ہو، تاکہ ہم یہ ساری چیزیں جو ہے اس جو نان ٹیکس پے ہے اس کے لیے تھوڑا سا تو ایک مشکل تو پڑے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت آپ یہ بار بار اگین دی ٹائم اینڈ اگین کہتے ہیں اگر ہم یہ پلاسٹک منی کو پروموٹ کریں، ہم کیش منی کو کم کریں تو ہمارے بہت سے مشکلات آسان ہوں گی. اور دنیا جا رہی ہے اس اور طرف. دنیا جا رہی ہے، اور پھر تب ہم لوگوں کو یہ ٹیکس ایگزمپشن دے سکتے ہیں. جو میں بار بار آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا جو ہے وہ سیز کی طرف جا رہی ہے، اسپیشل اکنامک زونز کی طرف. دنیا نے اب چارٹر سٹیز ڈکلیئر کرنے کا کنسنٹ دی ہے، تو ایٹ لیسٹ ہم نے 16 سیز جو ہے وہ سی پیک میں ڈالیں. لیکن اس بجٹ میں اس کے لیے ہم نے کتنے پیسے رکھے؟ انہی مشکل حالات میں جب لوگوں کے اوپر ٹیکس پھیلایا جا رہا ہے، ٹیکس زیادہ کیا جا رہا ہے، تو آپ اکنامک گروتھ کے ایسے انیشیٹو تو لے جو ہمیں نیئر فیوچر میں پھر ہمیں ریلیف دے سکے. وہ چیز اس بجٹ میں میرا خیال ہے کمی تھی کہ انہوں نے کوئی نہ سیز کے لیے پیسے رکھے، کوئی چارٹرڈ سٹی ڈکلیئر کرنے کا کوئی چیز نہیں کیا، کوئی اور اس طرح کا میگا جو ہے وہ پروجیکٹ نہیں کر کے دیا جیسے مسلم لیگ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے موٹر وے بنایا. ٹائم بالکل ختم ہو گیا اور میں ان کو بھی شامل کرنا چاہتا تھا ان کو، لیکن ٹائم ختم ہو گیا. کاکڑ صاحب آپ کا شکریہ، نعیم کریم صاحب آپ کا شکریہ، خالق رین صاحب آپ کا شکریہ. ناظرین، دو ٹاپک دونوں پہ ہمارے تمام پینلسٹ کا ایک کنسنسس ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی اگر آتی ہے تو اکانومی کی سٹیبلٹی ہے وہ بالکل لازم ملزوم ہے، وہ آئے گی. اور قومی سوچ کے تحت ہم نے دہشت گردی کے خلاف بھی لڑنا ہے کی بہتری کے لیے، اور اسی وجہ سے پرائم منسٹر کا ایک ویژن ہے کہ تمام اپوزیشن اور جو گورنمنٹ جماعتیں سب مل کے ایک ہی پلیٹ فارم سے اس کی طرف جائیں. شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.